बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल बाहर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि वो आप सब पे अपना खुसूसी लुत्फ़ करम अता फरमाए। आज एक इंतहाई बेहतरीन वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हुआ हूँ। जब इंतहाई मुश्किलात हो, बंदा मुसीबतों से दो चार हो चुका है और मुसीबतों से निकलने का कोई हल नज़र नहीं आ रहा, अपनी तरफ से सारी तगोदो कर ली है, लेकिन मुसीबतें हैं कि वो बढ़ती ही जा रही हैं। यहाँ तक कि जो सहारे थे वो भी छोड़ चुके हैं और कोई तदबीर, कोई सूरत नज़र नहीं आ रही। बेबसी का आलम है और इंसान मायूसी की तरफ जा रहा है। होना तो ये चाहिए कि जब इंसान परेशानियों से, मुसीबतों से दो चार होता है तो उसको रुजू करना चाहिए अल्लाह ताला की तरफ, और पूरी की पूरी जो तवज्जो है वो रब्बे कायनात की तरफ मबजूल हो जानी चाहिए। मगर होता क्या है कि जब हम परेशानियों, मुसीबतों में गिरफ्तार होते हैं तो हम मायूसी का शिकार हो जाते हैं। तो जो मायूसी है वो शैतानियत का रास्ता है। मायूसी इंसान को शैतानियत के रास्ते में डालती है, यानी तब इंसान का सहारा जो बनता है वो शैतान बनता है। होना तो ये चाहिए कि हमें जो रुजू है वो अल्लाह ताला की तरफ करना चाहिए, अल्लाह से मदद तलब करनी चाहिए। अपनी मुसीबतों, अपनी परेशानियों को रब्बे कायनात से डिस्कस करें, तन्हाई में बैठ के उसके बातें करें, अपना दुखड़ा, अपना मसला उसको बताएं कि जिसके पास इसका हल है। ना कि बंदा मायूस हो जाए, वो जो इबादत कर रहा था उससे भी वो मुंह मोड़ ले, तो ये इंतहाई गलत रवैया होता है। जब भी कोई इस तरह की मुसीबत आए, परेशानी आए, मायूसी का आलम हो, तो फिर क्या करना है कि हमें अपनी रुजू जो है ना वो अल्लाह ताला की तरफ करना है। हमें तब इस्तग़फ़ार की तरफ जाना है, अपने गुनाहों की मुआफ़ी की तरफ जाना है, अल्लाह ताला से मग़फ़रत तलब करनी है ताकि वो मायूसियों के साए हमसे छट जाएं, वो मुसीबतें, वो परेशानियां, वो दुख, वो अंदोह हमसे वो दूर हो जाए। तो इसके लिए और जिक्र और वजीफे, अमल और दीगर जो भी मशागल हैं, उनका मकसद व मतलब ही यही होता है कि हम रुजू इल्लाह करें, हम अल्लाह की तरफ बढ़ें। तो जब हम अपना रुख अल्लाह की तरफ फेरते हैं, जिक्र अज़कार के ज़रिए, जिक्र फिक्र के ज़रिए, वज़ाइफ के ज़रिए, तो फिर क्या होता है कि हमें कुर्बत इलाही नसीब होती है। और जब कुर्बत इलाही नसीब होती है तो फिर इंसान तरह तरह की परेशानियों से, वो उन तमाम अवामल से बच जाता है कि जिनकी वजह से वो परेशान है। आज सूरह अलम नशरह लक का सदर का वजीफा लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अगर कुरान के असलूब को देखें तो वो जिस जिस जगह पे, जिस जिस मुकाम पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना अतहर पे उसको उतारा गया, तो उसकी बैकग्राउंड जो है, जिस मुकाम पे और जिन हालात में उतारा गया, हमें उसी तरह से उसको, उसके फयूज़ बरक़ात को भी देखना है। वैसे तो सारे का सारा कुरान जो अलहम्द की अलिफ से लेके वन्नास के सीन तक है, वो बाइस बरकत भी है, बाइस रहमत भी है, बाइस शिफा भी है। इस सूरह मुबारका के मानी और महफूम को तो समझें कि रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया कि हमने आपके सीने को खोल दिया, आपके सीने को कुशादा कर दिया, और फिर हमने वो बोझ आपसे उतार दिया कि जिस बोझ ने आपको परेशान किया हुआ था। वो बोझ क्या था? वो उन मुसीबतों, परेशानियों का बोझ था कि जो कुफार ने, जो दुश्मनान इस्लाम ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे डाले हुए थे। तो रब्बे कायनात ने फरमाया कि फिर हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया, वो जिक्र ता क़यामत हमने बुलंद कर दिया।
اور فرمایا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے، پھر فرمایا کہ ہر تنگی کے بعد، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو جب تم فراغت پالو، جب تمہیں فرصت ملے، تو پھر کیا کرو کہ پھر اپنے رب کے آگے جھک جاؤ، پھر اس سے دعا مانگو، پھر اس سے مناجات کرو، تو وہ رب تمہاری مناجات کو، وہ تمہاری دعاؤں کو سننے والا ہے۔ تو حضرات محترم، ہم اب کرنا کیا ہے کہ ہم نے اس کے معنی اور مفہوم کے مطابق لینا ہے کہ جب مشکلوں کے پہاڑ امڑ آئیں، جب پریشانیاں گھیر لیں، مصیبتیں گھیر لیں، تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں پھر رب کے آگے جھکنا ہے، رب سے دعا مانگنی ہے، پھر ہم نے فرصت حاصل کرنی ہے، فراغت حاصل کرنی ہے، اور پھر ان تنگیوں سے، ان مشکلوں سے نکلنا ہے کہ جس کے لیے رب کائنات نے گارنٹی دی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، مگر ہم نے اس آسانی کو تلاش کرنا ہے۔ تو یہ سورہ مبارکہ ایسی سورہ مبارکہ ہے کہ جو آپ کو تمام پریشانیوں سے نکال دے گی۔ آپ پڑھ کے دیکھیں تو اس کو پڑھنا کیسے ہے۔ اب اس کا پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ انتہائی آسان ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہر جمعرات کو اس کو آپ نے شروع کرنا ہے۔ جمعرات کو شروع کریں گے، رات کو تنہائی میں، خلوت میں آپ نے صرف 2 نفل ادا کرنے ہیں۔ پہلے نفل جب آپ نیت کر لیں برائے حاجت کی، تو جب سورہ فاتحہ پڑھ لیں تو اس کو آپ نے سورہ علم نشرح کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد رکوع، سجود، اور اس کے بعد پھر آپ جب قیام میں آئیں تو سورہ فاتحہ کے بعد پھر اس کو 11 دفعہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر رکوع، پھر سجود، پھر تحیات، اور اس کے بعد آپ سلام پھیر لیں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ اس کی جو نسبت سے، اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر لیں گے کہ باری تعالیٰ، میں جو کچھ کر سکا، جو میرے بس میں تھا، میں نے وہ کر دیا، اب یہ میرا سارا معاملہ تیرے حوالے۔ تو جب آپ اللہ پہ توکل کر لیں گے، اس کے سامنے گڑ گڑائیں گے، تو پھر انشاءاللہ یہ 11 دن نہیں، 1 دن میں ہی آپ کا کام ہو جائے گا کہ پہلے دن ہی آپ کو خواب میں بتا دیا جائے۔ یہ ایک قسم کا استخارہ بھی ہے، خواب میں آپ کی رہنمائی کر دی جائے کہ آپ نے کس سمت کو جانا ہے اور کہاں سے، کس حوالہ سے آپ کا کام ہوگا۔ تو یہ 1 دن میں کام ہو جائے، دوسرے دن ہو جائے، تیسرے دن ہو جائے، لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے کام ضرور ہوگا۔ اس کو پڑھ کے دیکھیں، اللہ آپ کے کام کاروبار میں اور دیگر معاملات میں بھی برکت دے گا، اور آپ کا جو دل ہے وہ بھی عبادت کی طرف آئے گا۔ شیطانیت کے راستے کو چھوڑیں، رحمانیت کا راستہ اپنائیں، اپنی لو اپنے رب سے لگائیں، اللہ کے آگے جھکیں، اللہ سے محبت کریں، اللہ سے پیار کریں، اللہ کی طرف بڑھیں۔ تو جب انسان اللہ کی طرف 1 قدم بڑھتا ہے تو وہ 10 قدم آگے آتا ہے۔ جب انسان اس کو پکارتا ہے تو وہ انسان کو پکارتا ہے، اذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ جب بندہ زمین پہ یاد کرتا ہے تو وہ عرش سے زمین پہ آ کے اپنے بندے کی بات سنتا ہے۔ حضرات گرامی، اس عمل کو کریں، پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اور آپ کی جو مشکلات ہیں، جو مصیبتیں ہیں، جو دکھ ہیں، انشاءاللہ وہ سب دور ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔